अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है सदैस मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं 360 डिजिटल वीलॉग। मंसूर अली शाह चीफ जस्टिस तो नहीं बन सके, उसकी वजूहात जो हैं वो हमारे सामने आ गई हैं। अब ख़बरें ये आ रही हैं कि मंसूर अली शाह के चीफ जस्टिस ना बनने पर हुकूमत ने जो 26वीं आइनी तरमीम की जो तगोदो की, उस तमाम तर चीज़ों के पीछे एक व्हाट्सएप मैसेज था। 12 जुलाई को मंसूर अली शाह ने एक फ़ैसला सुनाया। वो फ़ैसला आपके सामने है, सारी चीज़ें हैं, किस तरीके से रिलीफ दिया गया, आउट ऑफ द बॉक्स रिलीफ दिया गया, और जिसके ऊपर तमाम जितने भी वकला थे या कानूनी माहिरीन थे वो सारे ही मतलब शौक में थे कि ये कैसे एक जमात जो फ़रीक ही नहीं थी उसको कैसे उसके हक़ के अंदर जो है वो फ़ैसला दे दिया गया। मैं आपको बता रहा हूँ मखसूस नशिस्तों वाला जो फ़ैसला था उसके बारे में बात कर रहा हूँ। दैन वो फ़ैसला जब दिया गया मंसूर अली शाह साहब की जानिब से, उसके बाद वो कहते हैं कि उन्होंने अपनी बेगम साहिबा को मैसेज किया कि मैंने तुम्हारे लीडर का काम कर दिया। तो ये व्हाट्सएप मैसेज कहते हैं कि एजेंसीज़ के जो हैं वो हाथ लगा, और कुछ अमेरिका की कुछ मुलाकातें थीं, कुछ मीटिंग्स थीं जो एजेंसीज़ के हाथ में लगीं। मंसूर अली शाह बज़ाहिर, मतलब मैं अपनी ज़ात की बात करूं तो मुझे इस तरह की कोई उनके बारे में ऐसी खातिर ख्वाह चीज़ें नज़र नहीं आई, लेकिन जो एक बड़ा रिलीफ जो उनको दिया गया वो डेफिनेटली उसने तमाम तर जो पाकिस्तान में रहने वाले लोग हैं या पाकिस्तान में जो तज़िया या तबसरे करने वाले लोग हैं उनको थोड़ा बहुत तो शौक में डाल दिया था कि ये आउट ऑफ द बॉक्स जाके, मतलब रिलीफ मांगा भी नहीं और रिलीफ दे दिया, ये कैसे हो सकता है। और मंसूर अली शाह की तरफ से, मतलब मंसूर अली शाह कभी भी इतना मुतनाज़ा जज नहीं रहे, वो कैसे इन तमाम तर चीज़ों के अंदर जो है वो मुलविस हो सकते हैं। तो बात ये हुई थी कि चीफ जस्टिस बनने का इंतज़ार किया जा रहा था कि चीफ जस्टिस बनते ही वो तमाम तर रिलीफ जो वो देना चाहते थे वो सारे रिलीफ एक ही साथ प्लेट में रख के उस जमात को दे दिए जाते जो उनकी ख्वाहिश थी। उनकी ख्वाहिश थी या उनकी बेगमात की, बल्कि बेगम की ख्वाहिश थी। हम हमेशा से ये बात करते आ रहे हैं कि बेगम हो चाहे राफिया, एक बड़ा मशहूर एक जुमला है जो बाकायदा जिसे कहते हैं कि एक मीम बन चुकी है कि हाय राफिया क्या हो गया, ये कैसे हो गया, ये क्यों हो गया इमरान खान के साथ। तो ये तो हमारे सामने चीज़ें हैं। अब साथ साथ मंसूर अली शाह की बेगम के हवाले से भी कुछ व्हाट्सएप मैसेजेस के बारे में बातें हो रही हैं। फ़खर दुरानी हैं, उन्होंने ये खबर लीक की है, उन्होंने खबर दी है कि इस तरीके से एजेंसीज़ के पास ठोस शवाहिद मौजूद थे जिससे ये साबित हो रहा था कि वो एक जमात को जो है वो बाकायदा सपोर्ट कर रहे हैं। अब हुकूमत ने किसी जज को मतलब इंगेज करने के बजाय उन्होंने उस जज का रास्ता ही रोक दिया। आप कह सकते हैं कि 26वीं आइनी तरमीम जिस तरह से आई, और जस्टिस याह्या अफरीदी जिनका जो माजी है वो बड़ा ज़बरदस्त है, किसी किस्म के कोई दाग नहीं है उनके माजी के ऊपर, किसी किस्म की कोई पार्टी की तरफदारी नहीं है उनकी तरफ, आइन कानून के हवाले से वो फ़ैसला देते हैं। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के बारे में भी यही आता है, बस जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा थोड़े ज़्यादा असूल परस्त थे और पसंद थे, और उनको ख़बरें उनके बारे में जो आती थी डेफिनेटली उनकी मुतनाज़ा बने। और ख़ास तौर पे उन्होंने जो गवर्नमेंट के साथ जो सिटिंग गवर्नमेंट थी, इमरान खान उस वक्त थे, जनरल फैज़ के हवाले से जो फ़ैसले दिए थे, फैज़ाबाद धरना केस का जो फ़ैसला था वो बेसिकली उनके लिए मुतनाज़ा चीज़ बनी है। फिर उनके ऊपर केसेस चले और सो वो चीज़ सिलसिला एक चलता रहा। एक जमात ने अपने आप को काजी फ़ाइज़ ईसा का मुखालिफ ला के खड़ा कर दिया, जो एक बहुत बड़ी गलती थी उनकी, क्योंकि काजी फ़ाइज़ ईसा एक मैन ऑफ प्रिंसिपल है। अगर पीटीआई अपने आप को काजी फ़ाइज़ ईसा के साथ मुतनाज़ा नहीं बनाती तो शायद पीटीआई को वो रिलीफ किसी भी जज से नहीं मिल सकता था जो काजी फ़ाइज़ ईसा से मिल सकता था। तो पीटीआई ने एक बहुत बड़ा, आप कह सकते हैं, अपने पाँव के ऊपर जो है वो कुल्हाड़ा मारा है कि काजी फ़ाइज़ ईसा के खिलाफ महाज खड़ा करके। अब जो फैसले उनके खिलाफ हुए लोगों ने समझा शायद काजी फ़ाइज़ ईसा की वजह से हुए, लेकिन काजी फ़ाइज़ ईसा ने तो जाना ही था, काजी फ़ाइज़ ईसा ने एक्सटेंशन नहीं लेनी थी। बट द मेन जो एक प्रॉब्लम थी वो थी जो मंसूर अली शाह का चीफ जस्टिस बनना। मामला स्मूथ चलते रहते तो चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह बन जाते और पीटीआई के जितने भी आप कह सकते हैं कि प्लान थे वो मुकम्मल हो सकते थे। लेकिन एक प्लान मेरा रब भी करता है, अल्लाह ताला के भी कुछ प्लान्स होते हैं। आप जो प्लान्स दुनिया में बना के बैठते हैं, मुमकिन नहीं है कि वो प्लान जो है वो आपके कामयाब हो। एनी हाउ, ये तो मंसूर अली शाह के हवाले से जब तक मामला आगे चलते जाएंगे, उनकी रिटायरमेंट तक बहुत सारी स्टोरीज़ जो हैं वो हमारे सामने आती रहेंगी। लेकिन बुशरा बीबी को जो है वो जेल से रिहा कर दिया गया, तोशाखाना रेफरेंस के अंदर उनको रिहाई मिल गई है और एक ज़मानत के ऊपर उनको रिहाई मिली है, वो बरी नहीं हुई हैं केसेस से। लेकिन क्या ये एक रिलीफ है?
تحریک انصاف کی طرف. یہ چیزیں جو ہے نا ڈسکس کرنے والی ہیں. میرے خیال سے یہ ریلیف نہیں ہے, لیکن ایک طرف بات کی جا رہی تھی کہ بہنوں کو گرفتار کیا ہوا ہے, بیگم جو ہے وہ گرفتار ہیں. بیگم کیونکہ کوئی عوامی عہدہ نہیں رکھتی تھیں, اس لیے توشہ خانہ کا کیس ان کے اوپر بنتا نہیں ہے. لیکن کچھ آڈیو لیکس آئی تھیں اور کچھ ایسے معاملات تھے جس کی وجہ سے بشرا بی بی کا ذکر ان تمام تر کیسز کے اندر کیا جا رہا تھا, تو اس لیے ان کو بھی گرفتار کیا گیا. ہو سکتا ہے کہ کچھ پریشر بلڈ کرنے کے لیے بھی گرفتاری کی گئی ہو, لیکن اب گرفتاری جو ہے وہ ختم ہو گئی, ان کی رہائی میں تبدیل ہو گئی ہے. لیکن میں گورنمنٹ کو یہاں پہ کہوں گا کہ اب آپ لوگ تھوڑا سا محتاط رہنا, لیکن کیونکہ بشرا بی بی کے بارے میں جو چیزیں سامنے آتی ہیں وہ کوئی اتنی اچھی نہیں ہے. جادو ٹونے کے حوالے سے جو بشرا بی بی کے بارے میں ایک زبان زد عام ہے, اس کے حوالے سے تو شہباز شریف اور مریم نواز ان لوگوں کو بہت زیادہ احتیاط کرنی پڑے گی. دن رات اپنے اوپر جو ہے نا وہ صورتیں اور تینوں کل جو ہیں, چاروں کل جو ہیں پڑھ پڑھ کے پھونکنے پڑیں گے, جو ایک ظاہر سی بات ایک مت ہے. اس حوالے سے میں بات کر رہا ہوں, میں کوئی ثبوت کے ساتھ تو پیش نہیں کر رہا, میں ایک مذاق کے طور پہ ایک بات کر رہا ہوں کہ بچنا پڑے گا. ہو سکتا ہے کہیں مرغیاں جلائی جائیں, بلکہ بشرا بی بی کے گھر کے آس پاس جتنے بھی چکن سینٹر ہیں ان تمام چکن سینٹروں کے اوپر کڑی نگرانی رکھنی چاہیے کہ کہیں مرغیاں تو نہیں جا رہی, کہیں بکرے تو نہیں جا رہے. یہ چیزیں آپ لوگوں نے بس دھیان رکھنی ہے. حکومت کو ایک ڈرون سرویلنس بشرا بی بی کے گھر کے پار ایک فکس کر دینا چاہیے جو تمام تر چیزوں کا نگرانی کرے, خاص طور پہ کیونکہ بشرا بی بی سے آپ کو سوائے اس چیز کے اور کوئی خطرہ نہیں ہو سکتا. اب بات یہ رہی کیا جو تحریک انتشار کے جو بانی ہیں کیا ان کو بھی کوئی ریلیف ملنے جا رہا ہے؟ میرے خیال سے ریلیف نہیں ملنے جا رہا. بات یہ کی جا رہی تھی کہ عمران خان ملک سے باہر چلے جائیں گے, اور دیکھیے عمران خان کا ملک سے باہر جانا عمران خان کے لیے خطرناک ہے, کیونکہ جو پارٹی کا اس وقت جو شجرہ بکھرتا جا رہا ہے, جو ٹوٹ پھوٹ ہوتی جا رہی ہے. سندھ سے دیکھیں کوئی پرومیننٹ لیڈر اس وقت سامنے نہیں ہے. پنجاب میں کوئی ایسا لیڈر اس وقت موجود نہیں ہے جو پنجاب کو لیڈ کر سکے. کے پی کے اندر ہمیں چند لوگ نظر آتے ہیں, اسد کیسر ہے, علی مین گنڈا پور ہیں, جو ابھی بھی تھوڑا سا مومنٹم جو ہے نا برقرار رکھے ہوئے ہیں. لیکن اگر عمران خان کو رہا کرتے ہیں اور پاکستان کے اندر ان کو کھلی اجازت ہوتی ہے سیاست کرنے کے لیے, تو ایک ہم جیسے یوٹیوبرس کو تو کانٹینٹ مل سکتا ہے, لیکن گورنمنٹ کے لیے بھی ایک ڈائیورژن مل سکتا ہے بڑا خوبصورت انداز سے. گورنمنٹ اپنے کام کرتے رہے, اپنے معاشی پالیسیز کے اوپر جو ہے وہ عمل درآمد کرتے رہے, ساتھ ساتھ عمران خان اپنے ڈیلی کوئی تقریر کرے گا, پریس کانفرنس کرے گا, ہم جیسے یوٹیوبروں کو ڈیلی کا کوئی نہ کوئی کانٹینٹ مل جایا کرے گا. تو اس میں یوٹیوبرس کا تو فائدہ ہے, حکومت کا کتنا فائدہ ہے اب ہمیں اس پہ تو نہیں پتا. بٹ عمران خان اگر ملک سے باہر جاتے ہیں, اگر یہ کوئی NRO ہوتا ہے, تو وہ اس پارٹی کے لیے مزید خطرناک بات ہوگی, بلکہ اور زیادہ ڈاؤن فال کی طرف یہ گورنمنٹ جائے گی. کیونکہ ابھی ایک ایسا آرگیومنٹ ہے پی ٹی آئی کی طرف سے کہ دیکھیں PMLN کا جو لیڈر تھا وہ ملک سے باہر چلا گیا تھا, لیکن ہمارا لیڈر ابھی بھی جیل کے اندر موجود ہے. بظاہر نواز شریف بھی جیل کے اندر تقریباً سال ہی رہا ہے, اور اس کے بعد جا کے ملک سے باہر گئے, تو عمران خان کو بھی سال ہو ہی گیا ہے. تو زرداری کا ریکارڈ دیکھتے ہیں خان صاحب توڑتے یا نہیں توڑتے 12 سال کا. لیکن ابھی میرے پاس جو انفارمیشن ہے, جو ذرائع کے ساتھ خبریں, وہ یہی کہ 3 سال عمران خان کو جیل سے باہر نہیں نکالتے انٹل 2028 تک یہ گورنمنٹ جو ہے اپنے جتنے بھی اہداف ہیں وہ مکمل کر لے. معیشت اس قوم کا بڑا مسئلہ ہے. اس ملک کے لیے جو اس وقت اس دور میں معیشت ٹھیک کر دے گا, میرے خیال سے اس کے لیے عمران خان, نواز شریف, شہباز شریف کوئی بڑا ایشو نہیں ہوگا. وہی شخص اس قوم کے لیے بہتر ہوگا, اسی قوم کو یہ قوم اسی شخص کو پسند کرے گی جو اس ملک کی معیشت, ایک عام آدمی کے جو مسائل ہیں, بجلی, گیس, کھانے پینے کے معاملات جو ہیں, تنخواہوں کے جو میٹرز ہیں, یا آپ کے جو روزمرہ کی اشیاء کے جو خرد و نوش کے جو خرچے ہیں, جس نے یہ مسائل حل کر دیے, وہ گورنمنٹ جو ہے نا وہ کامیاب ہو جائے گی اگلے 5 سال کے لیے, انٹل اگر کوئی انفارچونیٹ واقعہ اس ملک میں نہ ہو, جو ہمیشہ اس ملک کے اندر ہوا کرتے ہیں. تو میں تھا آپ کا ہوسٹ اسد مرزا, یہ تھا میرا آج کا ولاگ. ان شاء اللہ تعالیٰ کل کے ولاگ کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے, تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے, اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں. اور ایک مین چیز, اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کر کے کمنٹ کر کے ضرور بتائیں, کیونکہ آپ کا ہر کمنٹ ہم ٹائم نکال کر ضرور پڑھتے ہیں. اللہ حافظ.